बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम अस्सलामु अलैकुम। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से अपने प्रोग्राम कैपिटल न्यूज़ टॉक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान एम याकूब अलवी और आप देख रहे हैं ICV न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन करम, इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में ये कहा करता हूँ कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में जंगल का कानून राज है। नाज़रीन करम, इसकी एक दो मिसालें नहीं, दर्जनों मिसालें नहीं, सैकड़ों मिसालें मैं मुकम्मल एविडेंस के साथ इंतजामिया को पेश कर सकता हूँ। आजकल जो इशू है वो बड़ा अहम इशू है, वो नान रोटी का इशू है। नान भाइयों ने रोटी का रेट बढ़ा दिया है, और क्यों बढ़ा दिया है उसके मुहर्रिकात उसकी वजह है। जब नान भाइयों को आटा सस्ता मिल रहा था, कंट्रोल रेट पर मिल रहा था, तो रोटी का रेट भी कंट्रोल था, 15 रुपए 16 रुपए की मिल रही थी। अब वही आटा, वही बोरी अगर हजारों रुपए महंगी हो जाए तो मुझे कोई दानिशवर बताए कि वो रेट पुराने रेट के ऊपर कैसे दिया जा सकता है। मगर शायद हमारी इंतजामिया वो इस बात का इदराक नहीं है। वो छापे भी मार रही है, पकड़ धकड़ भी कर रही है, और नान भाइयों को मजबूर कर रही है सस्ती रोटी बेचने के ऊपर। ये कौन सा बिजनेस का असूल है? इसी बात को आगे बढ़ाने के लिए आज हमारे साथ जो हमारे मेहमान हैं, नान भाई कैपिटल नान भाई एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जनाब सज्जाद अब्बासी साहब हैं। हम तफसीली तौर पर सज्जाद अब्बासी साहब से जानते हैं कि सज्जाद अब्बासी साहब हमारे नाज़रीन को बताएं कि इसका हल अफ़हाम व तफ़हीम से कैसे किया जा सकता है। जी सज्जाद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सज्जाद साहब, आपने मेरी बातचीत सुनी, हमारे नाज़रीन भी सुन रहे हैं। ये मेरा भी मसला है, मेरी फैमिली का भी मसला है, और मेरी कौम का भी मसला है, इस्लामाबाद के शहरियों का मसला है, क्योंकि सुबह शाम दोपहर रोटी नान भाइयों से खरीदनी पड़ती है। तो आप बताएं कि ये जो इशू है कैसे हल होगा? आप क्या देखते हैं, इसका सलूशन आपके नज़दीक क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अलवी साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आप, मैं समझता हूँ कि इस्लामाबाद के जो शहरी हैं उनकी एक बड़ी अच्छी नुमाइंदगी कर रहे हैं, और हमारा भी आपको ख्याल आया कि हमसे पूछा जाए। तो आपको शायद तारीख का, नान भाइयों की तारीख का अंदाज़ा नहीं है। 2009 में जब पंजाब के CM शहबाज शरीफ साहब थे, उस वक्त 2 रुपए की रोटी हमने दी है पूरे पाकिस्तान में। क्यों दी है, कैसे दी है, वो डिटेल में आपके साथ इसलिए शेयर करना जरूरी समझता हूँ कि आपको पता चल जाएगा कि आज हमारे लिए परेशानियां क्यों बनी गई हैं। 2009 में एक पैकेज उन्होंने दिया गवर्नमेंट ने तंदूर वाले को, वो खुद आटा दे रहे थे जो 200 से 250 रुपया 20 किलो की बोरी दे रहे थे। तो हम 2 रुपए की रोटी देने पे रजामंद हो गए। हमें बहुत सारी वहाँ पे उसमें सहूलतें दी जा रही थी, हर चीज हमें सब्सिडाइज रेट पे मिल रही थी। तो मुझे याद है अब्बासी साहब प्लांट भी लगा कर दिए थे, बड़े बड़े प्लांट थे जिनके ऊपर बड़ी तेजी के साथ रोटियां तैयार होती थी, और 2 रुपए की हम खरीद के लेकर आते थे, और उस वक्त शहबाज शरीफ की बड़ी बल्ले बल्ले हो रही थी इस प्रोग्राम को चलाने पर। तो आज ऐसा क्या हुआ कि नान भाई सरापा एहतजाज हैं, महंगी रोटी नहीं दे, सस्ती रोटी नहीं दे सकते? क्या वजह है उसके पीछे? आप थोड़ा सा अगर मैं आपको डिटेल बताऊं तो मेन वजह ये है कि पाकिस्तान गंदम में खुद कफील मुल्क है। इस चीज को आप मानते हैं और हमारे व्यूज को भी पता है। अब गंदम हमारे पाकिस्तान की अपनी जाती पैदावार है। इस गुज़श्ता 1 साल में जो किसानों के साथ पंजाब गवर्नमेंट ने किया वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। उसके बाद बारी आ गई तंदूर वालों की। किसानों से ज्यादती के बाद जब हमारे ऊपर
دعویٰ بولا گیا تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ شاید کسانوں نے ٹریکٹر لیے ہوں گے لیز پہ، انہوں نے بیج لیا ہوگا لیز پہ، یا انہوں نے کوئی قرضے لیے ہوں گے گورنمنٹ سے. ہم نے 1 روپیہ نہ لیز لی، نہ کوئی اس طرح کی کوئی چیز گورنمنٹ سے لی، نہ آج دن تک ہمیں گورنمنٹ نے دی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا چلوں کہ پورے پاکستان میں 2 لاکھ سے اباؤ جو SNGPL سے ڈسکنیکٹڈ لوگ ہیں ہمارے تندور پہ، جن کا SNGPL کے ساتھ کنیکشن ہے گورنمنٹ کے دیے گئے. اب 2 لاکھ روپے ایک تندور کی، 2 سے 3 لاکھ روپے سیکیورٹی کی مد میں ہمارے وہاں پہ گورنمنٹ کے خزانے میں پڑے ہوئے ہیں. اب 2 لاکھ کو 2 لاکھ کے ساتھ آپ ضرب دیں گے، 2 لاکھ کنزیومر کو 2 لاکھ رقم کے ساتھ آپ ضرب دیں گے تو یہ اربوں روپے کی رقم بنتی ہے جو تندور والوں کی قومی خزانے میں پڑی ہوئی ہے. کوئی سبسڈیز نہیں مل رہی، کوئی ہیلتھ کا ایسا کوئی چیز ہمیں نہیں ملی. آج دن تک کسی گورنمنٹ نے ہمیں نہیں پوچھا کہ یار یہ بھی ہمارے کنزیومر ہے، یہ بھی ہمیں ٹیکس رینیو میں ہمیں بہت ساری، یہ ہر بل میں ہم 8 سے 10 ہزار روپے ٹیکس دے رہے ہیں. ہر بل جو سوئی گیس کا ہر کمرشل بل ہے اس میں آپ بل اٹھا کے دیکھ لیں، 8 سے 10 ہزار روپیہ ہمارا ہر تندور والا ٹیکس کی مد میں دے رہا ہے. اربوں روپے کا ہم ٹیکس دے رہے ہیں، ہمیں کہاں سہولت ملی؟ ہاں ہمیں یہ ضرور ملا کہ جب بھی ان کی سیاست کی باری آتی ہے، جب بھی انہوں نے سیاست کرنی ہوتی ہے، یہ تندور پہ چلے جاتے ہیں. دیکھا ہوگا ماضی میں میاں نواز شریف صاحب فارمر وزیر اعظم پاکستان، تندور پہ جا کے وہ روٹیاں تول رہے ہیں. یہ لیول ہے سیاست کا، ہمارے سیاستدانوں کا، کہ ایک غریب دیہڑی دار مزدور بندہ جو اپنے پیسوں سے وہ اپنی دکان بناتا ہے، اپنے پیسوں سے وہ آٹا خریدتا ہے، اپنے پیسوں سے اپنی ساری سیٹنگ کرتا ہے، اپنے پرائیویٹ ورکر لاتا ہے، پرائیویٹ وہ آٹا خرید کے لاتا ہے، ٹیکس کی مد میں وہ گورنمنٹ کو بل کی مد میں دے رہا ہے. اور موسٹلی لوگ ہمارے ٹیکس پیئر ہیں اسلام آباد کے اندر اور پاکستان کے اندر، ان کے NDN بنے ہوئے ہیں کیونکہ لوگ ٹیکس بھی دے رہے ہیں. اس کے باوجود یہ ڈان سوٹا چلانے کے لیے کیا ایک تندور والا غریب کیوں؟ اس کے لیے میکنزم بنائیں، طریقہ کار واضح کریں. ہوتا تو یہ ہے کہ جو مہذب اور اسلامی ممالک میں سمجھتا ہوں کہ جو کامیاب ترین ملک ہیں ان میں کیا ہوتا ہے، کوئی ایک بندہ بھی جو یہ سمجھتا ہے کہ میرے ساتھ اسٹیٹ میں یا اسٹیٹ کے لوگ زیادتی کر رہے ہیں تو وہ پلے کارڈ اٹھا کے جب کہیں روڈ پہ جاتا ہے تو within 24 hours اس کا مسئلہ حل کر دیا جاتا ہے. پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ لاکھوں لوگ روڈوں پہ نکلتے ہیں، صبح شام چیخ رہے ہوتے ہیں، پریس کانفرنسز ہو رہی ہوتی ہیں، پلے کارڈ کیا بڑے بڑے بینرز اٹھا کے لوگ روڈوں پہ ہوتے ہیں. ان کا مسائل حل کرنے کے لیے کیا سننے کے لیے بھی کوئی تیار نہیں. یہ تمام تر قصوروار اس کے پیچھے حکومت میں بیٹھے، ایوانوں میں بیٹھے لوگ ہیں جنہوں نے یہاں تک اس سسٹم کو لا کے پہنچایا. اب آپ اندازہ لگائیں کہ آج سے 6 مہینے پہلے یا 4 مہینے پہلے ہم روٹی دے رہے تھے 18 روپے کی، نان بیچ رہے تھے 22 روپے کا. اس وقت ہمیں جو 20 kg کا سرکاری آٹا ہے جو ہمارے تندوروں پہ استعمال نہیں ہوتا، وہ استعمال ہوتا ہے گھریلو لوگوں کے لیے، وہ بھی لیتے نہیں ہیں. یہ صرف مل والے ایک ڈسپلے لگا دیتے ہیں انتظامیہ کی اور گورنمنٹ کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے کہ ہم یہ چیز دے رہے ہیں، جبکہ نہ وہ قابل استعمال ہوتی ہے، نہ وہ کھانے کے قابل، وہ چوکر ہوتا ہے. 1400 روپے کا وہ آ رہا تھا 20 kg کا تھیلا، آج وہی تھیلا گورنمنٹ کے اعلان کے مطابق 1820 روپے کا ہے. مجھے کوئی ایسا سائنسدان میرے سامنے لا کے بٹھائیں، کوئی سیاسی ہو، سماجی ہو، بیوروکریٹس ہو، کوئی بھی شعبے سے تعلق رکھنے والا بندہ آ کے مجھے یہ کیلکولیشن کر کے بتائے کہ 1400 کے تھیلے میں ہم 18 روپے کی دے رہے تھے اور 1820 روپے کی تھیلے میں بھی ہم 18 روپے کی دیں. کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ گراؤنڈ ریالٹی ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، بند کمروں میں فیصلے کرتے ہیں. ایسے انہوں نے نمونے مشیر رکھے ہوتے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا، جو اسٹیک ہولڈر کے ساتھ بیٹھتے ہی نہیں ہیں، راتوں رات اعلان کر دیتے ہیں اور امپلیمنٹ کرنا ہے تندور والے نے اور ہر صورت میں اس سے کرواتے ہیں. آج اسلام آباد کی یہ پوزیشن ہے کہ 20 سے 25 دکانیں پچھلے 2-3 دنوں میں سیل، بندے جیل، لاکھوں روپے جرمانے کہ جی جناب روٹی اس ریٹ پہ بیچنی ہے کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا حکم ہے. وٹ از دس؟ ہم کس ملک میں رہ رہے ہیں؟ کہاں پہ رہ رہے ہیں؟ یہ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ ہاں ہمیں آٹے میں سبسڈی دیں، دیگر چیزوں میں سہولتیں دیں، 1400 والا تھیلا ہمارا بحال کریں تو ہم اسی ریٹ پہ روٹی دینے کے لیے تیار. ہمارا موقف ہرگز یہ نہیں ہے الوی صاحب کہ ہم روٹی مہنگی کریں گے. جی عباسی صاحب، آپ کا موقف
बड़ा मजबूत मौक़िफ़ है, हमारे नाज़रीन ने सुन लिया। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारी इंतज़ामिया को, ऐवान इक़्तिदार में बैठे हुए हुक्मरानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? देखिए अलवी साहब, हमने ऐवानों से लेकर, ब्यूरोक्रेट्स से लेकर, ताजर कम्युनिटी से लेकर, चैम्बर्स से लेकर हर जगह का दरवाज़ा खटका चुके हैं पिछले 1 महीने में। मुख्तलिफ जगह पे हमने एप्लीकेशंस दी जो हमारे पास नोटिस में है, इंतज़ामिया के नोटिस में है, जिनकी हमने रिसीविंग भी हमारे पास मौजूद है। उसके बाद जी बहुत शुक्रिया अब्बासी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन कराम, आप नान भाई एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जनाब सज्जाद अब्बासी की बातचीत सुन रहे थे। नाज़रीन कराम, मैं आपको बताता चलूँ कि वफाकी इदारा हुकूमत इस्लामाबाद में जंगल का कानून राइज है। इसकी बेशुमार मिसालें मेरे पास मौजूद हैं। कोई ब्यूरोक्रेट, कोई दानिश्वर अपनी हिकमत अमली के मुताबिक इसको जानना चाहता है तो मैं हाजिर हूँ। मैं आपको बताता चलूँ कि ये मार्केट कमेटी की बनाई गई लिस्ट निर्खनामे का इतलाक 1% भी नहीं होता। क्या ये जंगल का कानून नहीं है? वफाकी इदारा हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर शहरियों के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए 15 अड्डे कायम किए गए। उनमें से 9 अड्डे गैर कानूनी है, सब स्टैंडर्ड है, मगर चल रहे। ये जंगल का कानून नहीं। नाज़रीन कराम, 2013 के अंदर एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स के तहत इस्लामाबाद में कायम 450 से ज्यादा खोखों की कैंसलेशन कर दी गई, लेकिन वो ताहाल अभी तक मौजूद है। ये जंगल का कानून नहीं है। और इससे बढ़कर जंगल का कानून ये है कि ये लोग, ये खोखा माफिया, पहले गरीब लोग थे, अपने नाम पर इन्होंने खोखे अलॉट करवाए, लेकिन इन्होंने बड़े बड़े किरायों के ऊपर दूसरे लोगों को देकर आप आराम से बैठ के किराया वसूल कर रहे। लेकिन उन किरायों के अंदर ये हमारा जो एनक्रोचमेंट माफिया है, ये अपना हिस्सा वसूल कर रहा है। गवर्नमेंट के खजाने में 1 रुपया नहीं जा रहा। और इससे बढ़कर पार्कों में, पार्किंग में, राहदारियों में हर जगह तजावुजात माफिया का कब्जा है। तजावुजात और गैर कानूनी तमीराती माफिया का राज है। नाज़रीन कराम, क्या ये जंगल का कानून नहीं है? इसका कला कमा कैसे होगा? ये हमारे हुक्मरानों के लिए, हमारे इंतजामिया के लिए, हायर इंतजामिया के लिए, हमारे डिप्टी कमिश्नर जनाब इरफान नवाज मेमन के लिए और चीफ कमिश्नर जनाब मोहम्मद अली रंधावा साहब के लिए सिर्फ सवालिया निशानात नहीं है, लम्हाते फिक्र है। प्रोग्राम की तवालुद को मद्देनजर रखते हुए इख्तिसार का सहारा लेना पड़ रहा है, लिहाजा अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान एम याकूब अलवी और हमारे मेहमान जनाब सज्जाद अब्बासी को इजाज़त दीजिए। जब तक के लिए अल्लाह।